अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, हमारी क्लास है शीम जुमूज, क्लास 6 है। सब्जेक्ट कश्मीरी है और तारीख है 22/5/2020। हमारा मौजू है शाल तहारत और है शुद्ध शुद्ध तूर। सफ़ा नंबर 34, सफ़ा नंबर 34 चौतरू सफ़ा नंबर आप निकालिए। हम पहले मॉडल रीडिंग से करेंगे। ये है सफ़ा नंबर 34 शाल तहारत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दपां अक दोह ओस अख कोकर कुलिस पेठ दुपार वोत दिसन बांग। शाल प्यो वतित दोपनस कोकर काका बांग ते दिसत वस बोन यकवट परो नमाजा। कोकर गो परेशान और योर त्रोविन नजर दूर वुछन सह ओस अथ कुलिस कुन पकान वुनुन शालस शाल काका सह छु योर कुन पकान बति वस बोन त्रिशवई परो यकवटा नमाजा। शालस जाम सहस कुन नजर पे लट दबवित चोल कोकरन दित तुस आलो हे बड़ बेईमान द्राक च नसा त नमाज परख ना। शालन दोपनस चला चला ठहर सा मे फुट तहारत बो यम तहारत करित। शोद तूर दपान शोदस इकस ओस फेरनस गोद गुमत अपर चायस तूर गदिस द्युतन त्रोप तूर चाय नरकिन नोर कोरन बंद तूर चाय नाल किन नाल रोटन चीर तूर चाय दामन किन शोदस खोत जख तिम कोड फेरन लोयन दूर वोथ तूर कुन अस वुई कपर अचक। प्यारे बच्चों, अब इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। पहला है शाल तहारत। शाल कहते हैं गिदड़ को। गिदड़ शाल होता है जो जंगल में गिदड़ होता है, उसी को कहते हैं। तो दफा अक दो ओस अख कोकर कुलिस पेट, एक दफा एक कोकर यानी कि मुर्गा जो था, कोकर जो था वो एक दरख्त पर बैठा हुआ था। दोपहर वोत दिसन बांग, जो ही दोपहर का टाइम आया तो कोकर ने क्या किया, बांग दी कुकरू कुकरू। शाल पे वो थे। इसी दौरान वहां शाल एक गिदड़ जो था वो पहुंच गया, उस दरख्त के नीचे गिदड़ पहुंच गया। दोपनस कोकर काका बांग ते दिसस वस बुन यकवटे परो नमाज। तो अब ये गिदड़ जो था ये लगा उसको फंसाने के लिए कोकर को। इसने कहा कोकर काका आपने बांग पढ़ी, अजान आपने दे दी, अब नीचे उतरो, दोनों मिलकर नमाज पढ़ेंगे। कोकर को परेशान, कोकर बेचारा जो था मुर्गा, ये क्या हो गया, ये परेशान हो गया। और योर त्रोविन नजर, अब इसने इधर भी नजर डाली, यहाँ भी देखने लगा अब क्या करेंगे। दूर वुछन सुह, तो दूर एक जगह क्या था, सुह शेर आ रहा था। शेर सु ओस अथ कुलस कुन पका, ये सुह जो था, ये शेर जो था, ये इसी दरख्त की तरफ आ रहा था। वुनुन शालस शाल काका सुचु योर कुन पका बुत वस बुन त्रिशवे परो यकवटा नमाजा। तो इसने अब कोकर ने कहा, मुर्गे ने कहा, इस गिदड़ को कहा गिदड़ काका, शाल काका, सुह शेर यहाँ ही आ रहा है, मैं भी उतरूंगा नीचे, शेर भी आ जाएगा, हम तीनों मिलकर क्या करेंगे, नमाज पढ़ेंगे। शाल याम सुहन कुन नजर पे, शाल याम सुहन कुन नजर पे लट दबवित चल। अब जब इस गिदड़ को सुह की तरफ, शेर की तरफ नजर पड़ी, दुम दबाकर भागा, यानी कि बहुत जल्दी से भागना शुरू हो गया। कोकरन दितुस आलो, अब कोकर जो था इसने आलो, मुर्गे ने आलो आवाज इसको दी, क्या दी, हे बड़ बेईमान द्राक, ओ बड़े बेईमान निकले आप, आप बड़े बेईमान के नसता नमाज परख ना, नमाज नहीं पढ़ेंगे, आपने मुझे नमाज का कहा था, हम तीनों नमाज पढ़ेंगे, ठहरो यहाँ। शालन वुनस चला चला, अब शाल जो था गिदड़, ये भागते भागते हुए इसने कहा, ठहर सा मैं फुट तहारत, हाँ ठहरो, मुझे तहारत, मुझे वुजू जो था वो टूट गया, मेरा वुजू टूट गया, वयम गौर तहारत करे, हाँ मैं क्या करूंगा, मैं पहले तहारत वुजू करके वुजू बना के आऊंगा। ये होगी हमारी एक इसमें दलील छोटी सी। अब दूसरी दलील है शोद तूर। शोद कहते हैं जो पीता है, जनाब दर चरस वरस पीता है, शोद शोदा, हाँ। तूर होगी सर्दी। दपान शोदस एकस ओस फेरनस गोद गुमत, हाँ एक शोदा था, जर्सी एक था, उसके फेरन को यहाँ एक सुराख हुआ था, किसी जगह सुराख एक हुआ था। अपर साइज तूर, अब इस सुराख से क्या हुआ, ठंड का मौसम था तो सर्दी अंदर गई, फेरन के अंदर गई सर्दी। गैदस द्युतन त्रोप, इसने लाई एक सुई और इस गोद जो सुराख था इसको तो यानी कि इसको सी लिया, इसको बंद कर दिया, मरम्मत इसकी कर दी। तूर चाय नरकिन,
اب یہ سردی جو تھی یہ اس بازو سے اندر، کیونکہ پھر ان کا بڑا ہوتا ہے بازو، اس سے اندر جانی شروع ہوگی. نور کورن بند تو تیر چائے نال کی. اب اس نے اس کو بھی کچھ اس طرح سے پکڑا، یہ بھی بند کیا، تو تیر سردی جو تھی وہ نال ہوا یہ گریبان کی طرف سے اندر جانی شروع ہوگی. نال روٹن چیر تو تیر چائے دامنی. اب اس نے نال یہ تھا اس کو بھی اندر سے پکڑا اس طرح، تو یہ تیر یہ سردی جو تھی یہ گریبان نیچے دامن سے اوپر جانی شروع ہوگی. شودس کھوت جک، اس پر جو شود تھا یہ آدمی جو تھا اس کو بہت زبردست شرارت، سخت شرارت اس کو چڑھی. تم کوڑ پھیرن لوئن دور، اس نے نکالا اپنا پھیرن اور دور پھینک دیا. تو وہ تور کن تو اس اور سردی کو کہنے لگا، سردی کی طرف مخاطب ہو کر کہنے لگا اس تو وہیں کپور اصل. اب آؤ اب گھسو اندر. کہاں سے گھسو گی؟ جب میں نے پھر نہیں رکھا تو آپ کہاں سے گھسو گی؟ تو پیارے بچوں یہ ہماری کہانیاں دو چھوٹی چھوٹی تھی. تو اس کے بعد یہ کچھ الفاظ ہیں. گود کہتے ہیں سوراخ کو، اس طرح سے تور کہتے ہیں سردی کو، جس کو ہم ٹھنڈ بھی کہتے ہیں. جب ہوا غصہ یا سخت شرارت. ایک اور لفظ ہے آلو. آلو ہے ایک کشمیری لفظ. آلو کا مطلب ہے آواز دینا، آواز دینا. اسی طرح سے جناب والا یہاں کچھ اور الفاظ بھی ہیں، تو یہ آپ کیا کریں گے، یہ آپ یہاں ایک لفظ ہے نال. نال کس کو کہتے ہیں؟ نال کہتے ہیں گریبان. گریبان، گریبان. تو آپ کیا کریں گے، آپ کو اب ہوم ورک دو ہیں. ایک یہ آپ یاد کرنے کی کوشش کریں گے، اور یہ سبق جو ہے شال طہارت اور شد یہ جناب والا آپ انشاءاللہ پڑھیں گے. اس طرح سے ہمارا یہ ایک سبق مکمل ہو گیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.